फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम सीएसएस का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है फतह खैबर। ये सीएसएस 2021 के अंदर भी आ चुका हुआ है। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे। इंट्रोडक्शन के आपका इंतहाई दिलचस्प और बेहतरीन होना चाहिए। जैसा कि हमें मालूम है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौसम इंसानियत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौसम इंसानियत है, इंसानियत के मौसम है और पैगम्बर शफकत है और शफकत के पैगम्बर है सारी इंसानियत के लिए। आपको क्योंकि नबी बनाकर भेजा गया, लेकिन इसके साथ साथ आप एक बेहतरीन सिपा सलार भी है, एक बेहतरीन सिपा सलार भी है। लेकिन जब किसी इलाके की किसी रियासत को इतना तंग कर दिया जाए कि वो मजबूर हो जाए किसी दूसरे फरीक के साथ जंग करने के लिए, तो उसमें उस रियासत का क्या कसूर हो सकता है। आप ये स्टोरी समझे कि जब मदीना के अंदर एक अलग इस्लामी रियासत बनी तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जहाद का हुक्म दिया। जहाद सिर्फ 3 सूरतों में ही था। एक, इमाम की इजाजत के साथ, इमाम आपका इजाजत दे, और नंबर 2 कि आप कलमातुल्लाह की सरबुलंदी के लिए कलमातुल्लाह की सरबुलंदी के लिए जहाद कर सकते हैं। नंबर 3, या आप पर जंग मुसल्लत कर दी जाए। अब इसके अंदर जो नंबर 3 वाला पॉइंट था ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, और इससे नंबर 2 जो पॉइंट है वो लेना गर्ज थी। यानी जो यहूदी थे जो कि मदीना से तकरीबन 100 किलोमीटर के फासले पर मक्का के दरमियान बैठे हुए थे, और उन्होंने अपनी बस्तियां बनाई हुई थी। और ये जो बस्तियां थी, ये मुसलमानों की जो रियासत थी, उनके खिलाफ हर वक्त साजिशें घड़ती रहती थी और हमलों का मंसूबा बनाती रहती थी। इसी ये जो वाकया हुआ, इसके अंदर भी जो जो यहूदी थे उन्होंने ये मंसूबा बनाया हुआ था कि वो बनु गतफान के साथ मिलकर मुसलमानों पर हमला करेंगे, क्योंकि मुसलमानों ने उनके जो सरबराह था उसे कत्ल कर दिया था, जिसने हमले का मंसूबा बनाया था। तो इससे पहले कि वो खुद हमला करने आते, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन यहूदियों के मरकज को ख़त्म करने का प्लान बना लिया, मंसूबा बना लिया। और सोने पर सुहागा ये हुआ कि अल्लाह ताला ने भी इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें बेहतरीन माले गनीमत अता करेगा, जो कि जंग की फतह का पेश खेमा साबित हुआ। और इस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदियों को मज़ा चखाने के लिए, क्योंकि यहूदियों ने मसाखे मदीना के तहत उनके जो 3 कबाइल थे, उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ गद्दारी की थी। यानी गजवाए बदर के अंदर बनु करीजा था, उसने मुसलमानों के खिलाफ गद्दारी की। इसी तरह गजवाए ओहद के अंदर जो बदर के अंदर कनीका था, बदर के अंदर गजवाए कनीका जो था, और उहद के अंदर जो कबीला था वो बनु नज़ीर था, और इसी तरह जो गजवा अहजाब के अंदर कबीला था वो बनु करेजा था। इन यहूदियों के 3 कबाइल ने मुसलमानों के खिलाफ 3 गजवात के अंदर गद्दारी की। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मदीना बदर कर दिया, और इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट केस था वो गजवा अहजाब का था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काजी के जरिए हुक्म दिलवाया, तो यहूदियों के कवानीन के मुताबिक तमाम जो बनु करीजा थे उनके मर्दों को कत्ल कर दिया गया और उनकी औरतों को जला वतन कर दिया गया। तो इस तरह जो ये यहूदी थे वो वहां जाकर खैबर के अंदर इकट्ठा होना शुरू हो गए, और बनु करेजा, बनु नज़ीर और बनु कैनका के सारे यहूदी यहाँ आ गए खैबर के अंदर, और मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करना शुरू हो गए। ये है तमाम स्टोरी का इंट्रोडक्शन। अब हम डिस्कस करेंगे कि इसके अंदर जो असबाब थे और वो कौन कौन से हो सकते हैं।
کہیں گے کہ فتح خیبر کے اسباب کون کون سے ہوئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے خلاف لڑنے کے لیے مدینہ سے باہر آنا پڑا۔ تو سب سے پہلا جو سبب تھا وہ یہ کہ یہود کا اسلام دشمن رویہ، یعنی یہودی جو تھے وہ مسلمانوں کے خلاف ہر وقت یہ پلان تیار کرتے رہتے تھے کہ کسی نہ کسی طرح انہیں شکست دی جائے یا دلوائی جائے۔ تو اس کے لیے کبھی انہوں نے قریش مکہ کے ساتھ ہاتھ ملایا، اور تو کبھی انہوں نے جو دوسرے ادر قبائل ہے کینکا وغیرہ ان کے ساتھ ہاتھ ملایا۔ کبھی قریش مکہ اور کبھی بنو گت، ہاں ان کے ساتھ ہاتھ ملایا تاکہ مسلمانوں کو شکست دی جائے اور ان کے دین کو ختم کیا جائے۔ اسی لیے انہوں نے مختلف سازشیں اپنانا شروع کر دی۔ تو ان سازشوں کو ختم کرنے کا ہی مین مقصد تھا۔ نمبر 2 جو پوائنٹ ڈسکس کریں گے وہ یہ ہے کہ یہود کا مدینہ سے نکالا جانا۔ جیسا کہ ہم انٹروڈکشن میں بھی ڈسکس کر سکے ہیں کہ قریش مکہ کے ساتھ انہوں نے بدر کے اندر جس قبیلے نے ان کی رہنمائی کی، ان کی مدد کی، انہیں مدینہ کے اندر سے نکال دیا۔ اس قبیلے کا نام جو تھا وہ بنو کینکا تھا۔ بنو کینکا نے مسلمانوں کے خلاف ان کی مدد کی۔ اسی طرح غزوہ احد کے اندر جو بنو نذیر ہے انہوں نے قریش مکہ کی مدد کی، اور غزوہ احزاب کے اندر قریش مکہ کی جس قبیلے نے مدد کی وہ بنو قریظہ تھا۔ ان تمام قبائل نے، یہودیوں کے 3 قبائل نے میثاق مدینہ کے تحت مسلمانوں کے ساتھ غداری نہ کرنے کا عہد کیا تھا، لیکن یہ جو قبائل تھے انہوں نے مختلف جو غزوات تھے ان کے اندر غداری کی، تو لیکن بنو قریظہ کے تو تمام مردوں کو قتل کر دیا گیا۔ اب یہ تینوں قبائل ایک الگ جگہ پر جا کر آباد ہونا شروع ہو گئے، اور اس کا نام خیبر تھا، جو کہ 93 کے 100 کلومیٹر کے تقریباً فاصلے پر تھا مدینہ میں شمال کی طرف۔ تو جب یہودی وہاں سے نکال دیے گئے تو وہاں جا کر آباد ہوئے اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنا شروع کر دی۔ اس کے بعد ہم کریں گے جو مین ان کا پلان تھا، وہ سازش جو تھی ان کی، وہ انہوں نے بنو غطفان قبیلے کو لالچ دے کر اپنے ساتھ ملا لیا اور مسلمانوں پر حملے کا دوبارہ منصوبہ تیار کرنا شروع کر دیا، اور یہودیوں کی اس جو سازش تھی اس کا پتہ چل گیا، اس لیے یہودیوں پر حملہ کرنا پڑا۔ اس کے اندر نمبر 4 پہ ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے منافقین سے ساز باز، یعنی منافقین مدینہ بھی جو تھے، مدینہ کے جو منافقین تھے، اور ادھر قریش مکہ جو تھے وہ بھی مسلمانوں کے خلاف لڑ رہے تھے، اور ادھر خیبر والے جو تھے، یہودی جو تھے، وہ بھی مسلمانوں کے خلاف لڑ رہے تھے، اور مدینہ کے منافقین بھی مسلمانوں کے خلاف لڑ رہے تھے۔ تو اس طرح جو مدینہ تھا اسے ہر طرف سے بہت سارے مسائل کا سامنا تھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو منافقین کی ان ساز باز کا بھی پتہ چل گیا کہ وہ بنو غطفان اور جو خیبر کے یہودی تھے انہیں راستہ فراہم کریں گے، انہیں معلومات دیں گے کہ وہ مدینہ پر حملہ کر سکیں، یعنی اپنوں کی غداری کا بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر حملے کی تیاری کی۔ اس کے بعد جو خیبر تھا وہ مسلم دشمنی کا مرکز تھا، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قریش مکہ والے بھی ان سے رہنمائی لیتے اور یہ انہیں رہنمائی فراہم کرتے، اور منافقین بھی انہیں رہنمائی دیتے اور یہ ان سے رہنمائی لیتے، تاکہ ہم پنچ کر سکیں، مار سکیں یا ختم کر سکیں مدینہ کی ریاست کو۔ اس طرح یہ خیبر جو تھا مسلم دشمنی کا مین مرکز گڑھ بن چکا تھا۔ اس کے بعد یہودیوں کی مذہبی اجارہ داری تھی، اس کا بھی خاتمہ ہو رہا تھا۔ یہود کی جو مذہبی اجارہ داری تھی مدینہ کے اندر
وہ ختم ہو گئی، اور وہ کیونکہ خیبر کے اندر جا کر آباد ہو گئے تو انہیں یہ اچھا نہیں لگ رہا تھا، ان کے لیے یہ زیادتی تھی کہ کوئی دوسرا مذہب آ کر ان پر غالب آ جائے۔ اس کے ساتھ جو لاسٹ والا پوائنٹ ہم ڈسکس کریں گے وہ یہودیوں کے سردار کا قتل تھا۔ یہودیوں کے سردار کا قتل۔ یہودیوں کا جو سردار بنا وہ سلام بن ابی العقیق تھا۔ سلام بن ابی العقیق جو تھا یہودیوں کا سردار بنا۔ انہوں نے بنو غطفان کے ساتھ مل کر مسلمانوں پر حملے کا منصوبہ بنایا، تو مسلمانوں کو اس کی اس حرکت کا پتہ چلا، قتل کر دیا گیا۔ اس طرح یہ تمام اسباب تھے جو فتح مکہ کا سبب بنے۔ اب ہم فتح خیبر کی ساری سٹوری کو ڈسکس کریں گے کہ کس طرح خیبر جو تھا فتح ہوا۔ سب سے پہلے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلم لشکر کو لے کر روانہ ہوئے۔ ان کی تعداد 1600 کے قریب تھی اور یہ 7 ہجری تھی، اور اس کے ساتھ حملہ آور خیبر پر ہونا تھا جو کہ 100 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر روانہ ہوئے تو دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تجھے بہت سارے مال غنیمت عطا کرے گا، اللہ تمہیں بہت سارا مال غنیمت عطا کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب مسلمان روانہ ہوئے تو نمبر 2 جو تھے، جو منافقین تھے جو مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے اس کے مدینہ کے اندر، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے یہودیوں کو یہ اطلاع دے دی کہ آپ کے حملہ کرنے سے پہلے ہی مسلمان آپ پر حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ادھر سے یہودیوں نے اپنے اس قبیلے کے ساتھ دوبارہ ملاقات کرنا چاہی جو کہ مسلمانوں کے خلاف مل کر حملہ کرنا چاہتے تھے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ معلوم تھا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لشکر کا پڑاؤ ہی وہاں ڈالا جو بنو غطفان اور یہودی قبیلے کے درمیان میں آتا تھا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ دونوں جو قبیلے تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ متحد نہ ہو سکے اور درمیان میں مسلمان موجود تھے۔ اچھا، اس کے بعد جو شروع میں تو بنو غطفان آئے، انہوں نے مسلمانوں کے خلاف لڑنا شروع کیا، لیکن مسلمانوں نے ہمت کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا تو وہ دوبارہ اپنے قلعوں میں چلے گئے اور قلعوں کے اندر ہی لڑنا مناسب سمجھا۔ اس طرح اب مسلمانوں کے پاس صرف ایک ہی حریف تھا، وہ تھا یہودی جو ایک ہی حریف تھا جو خیبر کے اندر تھا، تو مسلمانوں نے اس پر حملہ کرنا شروع کر دیا، تو آہستہ آہستہ کیا ہوا، قلعے جو تھے وہ فتح ہونا شروع ہو گئے۔ جب قلعے فتح ہونا شروع ہو گئے تو مسلمان اپنی آزادی کا جشن منانا شروع ہو گئے، لیکن جو ایک قلعہ تھا وہ جس کا نام قلعہ کموز تھا وہ فتح نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ اس کا جو مالک تھا وہ مرہب تھا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا جو تھا یا علم جو تھا یا تلوار جو تھی یا اختیار جو تھا حضرت علی کو دیا۔ اس طرح حضرت علی نے قلعہ کموز کو بھی فتح کر لیا۔ جب قلعہ کموز فتح ہو گیا تو یہودی شکست کھا گئے کہ ان کا سب سے مضبوط قلعہ جو تھا وہ فتح ہو چکا تھا۔ اس طرح جب وہ شکست کھا گئے تو اب وہ موقع تھا کہ ان کے درمیان انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ریکویسٹ کی کہ ہم پر کوئی ظلم و ستم نہ کیا جائے، لہٰذا ہم آپ کی رعایا بننے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہودیوں کے ساتھ پھر جو شرائط طے ہوئی ان میں جو نمبر 1 جو شرط تھی وہ یہ ہے کہ یہود رعایا بن کر زندگی گزاریں گے، مسلمانوں کے انڈر زندگی گزاریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو زمین اور باغات ہیں وہ کس کی ملکیت ہوں گی، وہ مسلمانوں کی ہی ملکیت ہوں گی، اور جو کھیتی باڑی اور پیداوار ہے اس میں جو آدھا حصہ ہے وہ مسلمانوں کا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہودی ہے وہ اپنے مال مویشی ہتھیار سب کچھ
सब कुछ मुसलमानों को सुपुर्द कर देंगे, मुसलमानों को देंगे। और नंबर 5 पे जो लास्ट होती है कि अगर वो माहदे की खिलाफ वर्जी करेंगे तो सब कुछ खत्म हो जाएगा और इन्हें जला वतन कर दिया जाएगा, यानी मदीना की रियासत के करीब भी बैठने नहीं दिया जाएगा। इस तरह ये वो तमाम वाक़यात थे जो कि फ़तह खैबर के अंदर हुए। फ़तह खैबर के अंदर एक और इम्पोर्टेंट वाक़या था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह खैबर के बाद एक ज़ैनब नामी औरत ने भुनी हुई बकरी खिलाकर जहर देने की कोशिश की, तो लेकिन अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज रखा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शादी है हज़रत सफ़िया से हुई, जो कि कैद होकर आई थी खैबर से। और इसके साथ साथ पहले इनकी शादी दहिया कल्बी के साथ होनी थी, लेकिन बाद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुई। इस तरह ये सारी स्टोरी है फ़तह खैबर की। अब हम डिस्कस करेंगे कि फ़तह खैबर से मुसलमानों को क्या फ़ायदे हुए। अब हम डिस्कस करेंगे कि खैबर की जंग के बाद मुसलमानों को कौन कौन से फ़ायदे हासिल हुए। सबसे पहले तो मुसलमानों की जो माशी हालत थी वो बेहतर होगी, क्योंकि बहुत सी ज़मीनें और बागात हाथ लगे और खेती बाड़ी का भी हर साल आधा हिस्सा मिला करना था। और इसके साथ साथ जो यहूदी रियासत थी या यहूद की जो ताकत थी वो ख़त्म हो गई। मुसलमान जो थे वो महफूज हो गए। मदीना जो था वो महफूज मुल्क बनना शुरू हो गया, महफूज इलाका बनना शुरू हो गया। और मुसलमानों के रोब में इजाफा हुआ और कुरैश मक्का भी कांपना शुरू हो गए, क्योंकि मुसलमानों ने यहूदियों के मजबूत किले को शिकस्त दे दी थी। और ये गजवा खैबर ही फतह मक्का की राह हमवार करने का सबब बना, और इसी ने यहूद की मईशत को भी तबाह करके रख दिया और वो मुसलमानों के राया बनकर रह गए। और कुरैश भी कमज़ोर होना शुरू हो गए, कुरैश मक्का भी कमज़ोर होना शुरू हो गए, क्योंकि उनका एक मजबूत सहारा टूट चुका था। इसके साथ साथ इस्लामी जो ममलिकत थी उसमें भी वसअत आई और उसने भी फैलना शुरू कर दिया, और मुसलमानों की माशी माशरती हालत भी बेहतर होना शुरू होगी। आप इसके अलावा खुद से भी इसके अंदर कोई पॉइंट बनाकर लिख सकते हैं, लेकिन ये 8 पॉइंट काफ़ी है डिस्कशन करने के लिए। इस तरह आपका ये क्वेश्चन मुकम्मल हुआ। अगर आप CSS की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट चाहिए, तो आप स्कॉलर एकेडमी को विज़िट करें। वहाँ आपको रिसर्च बेस्ड मटेरियल मिलेगा, जिसकी वजह से आप घर बैठे मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर लेंगे। और इंशाल्लाह जो आपको जो डाटा प्रोवाइड किया जाएगा वो इंतहाई रिसर्च के बाद दिया जाएगा। अब आप इब्रार अहमद को इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मतलब कोई भी क्वेश्चन आए, इनफरादी ज़िंदगी के लिए नमूना या तहम्मुल बर्दाश्त, फारतकारी, मौलम इंसानियत, सिपा सलार या गज़वा खैबर, सुलह हुदैबिया या पैगम्बर अमन, उसके अंदर आप ये मुख्तलिफ जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनकी कोटेशंस को कोट करेंगे। आप सारी कोटेशन ना भी लिखें तो उसके कुछ कुछ पार्ट्स लिख सकते हैं, जो इसमें से आप पिक एंड चूज खुद ही कर लेंगे। मैं आपको तमाम कोटेशंस को आहिस्ता आहिस्ता ये दिखा देता हूँ स्क्रॉल करके। आप इनमें से देख लीजिएगा जो आपको ज़्यादा सूटेबल लगे, जो लाइन जो राइट करने वाली हो आप उसका नाम याद कीजिएगा और उस लाइन के मखसूस पार्ट्स को लेकर आप इन क्वेश्चंस के अंदर लाजमी कोट कीजिएगा, तभी आपके मार्क्स 15 से अबव आ सकते हैं, वरना आपके मार्क्स 15 से बिलो आएंगे, 10 और 12 के करीब आएंगे। सारी कोटेशन लिखना चाहें तो सारी लिख सकते हैं, या इनमें से कुछ एक लाइन का जो आपके टॉपिक के रेलिवेंट है वो पार्ट्स भी आप इसके अंदर कोट कर सकते हैं। ये तमाम गैर मुस्लिम्स हैं जिनकी जो कोटेशन इंतहाई अहमियत की हामिल है, जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतालिक लिखी गई हैं। अब जो हम शेर डिस्कस करेंगे, ये आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतालिक कोई भी क्वेश्चन आए उनमें से किसी के अंदर भी कोई भी शेर डिस्कस कर सकते हैं। नंबर 1 है, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की भर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, निगाहे इश्क को मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा, अरब जिस पे किरणों से था जहल छाया, अरब जिस पे किरणों से था जहल छाया, पलट दी बस एक आन में उसकी काया, इनकी सीरत से वबस्ता नजादे आलम,
इनकी सीरत से वाबस्ता नजात आलम, असल दुनिया के मसाइब का मदावा वो है। सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। अजल इसके पीछे अबद सामने, न हद इसके पीछे न हद सामने। खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुतालिक कोई भी क्वेश्चन आए, आप उनके अंदर ये जो 7-8 शेर हैं ये कोट कर सकते हैं। अगर आप किसी भी मुकाबला जाती इम्तिहान CSS, PMS, PPSC के लिए परेशान हैं तो परेशानी छोड़ गए और स्कॉलर अकेडमी को सब्सक्राइब कीजिए और मुस्तकबिल को बेहतर बनाइए।